कमरे में अर्जुमन सुल्ताना कद्दे आदम आईने के रूबरू बैठी थीं। हर तरफ सुर्ख रोशनी फैली हुई थी और उस सुर्ख रोशनी में उनका चेहरा भी सुर्ख भभूका हो गया था। उनकी आंखों में गहरा काजल था, कान में सुर्ख आवेज़े जगमग जगमग कर रहे थे। उनका लिबास भी हल्का अरगवानी था। उनके पहलू में दाएं हाथ पर एक गोल मेज़ थी जिस पर चौड़े मुंह का निहायत नाजुक गॉबलेट रखा था जो शैम्पेन से लबरेज था। गॉबलेट के करीब शीशे की एस्ट्रे थी, चांदी का नक्शीन सिगरेट केस था और माचिस भी मौजूद थी। उन्होंने गॉबलेट उठाकर शैम्पेन का घूंट भरा, गॉबलेट मेज़ पर रखा, सिगरेट केस खोलकर सिगरेट निकाली, उसे सुलगा कर कश लगाया। सिगरेट से उठते हुए मरगोलों से उनका चेहरा धुआं धुआं हो गया। संदली उनकी पुष्ट पर खामोश खड़ी थी, उसकी नज़रें झुकी हुई थीं। कमरे में तेज़ खुशबू फैली हुई थी और खामोशी बहुत गहरी थी। अचानक दरवाजे पर आहट हुई। अर्जुमन सुल्ताना ने संदली की जानिब देखे बगैर सरगोशी के अंदाज में आहिस्ता से कहा, संदली। जी सरकार। संदली ने भी धीमे लहजे में झुककर जवाब दिया, वही मालूम होता है। अर्जुमन सुल्ताना ने कयास आराई की। सरकार का ख्याल दुरुस्त है। संदली ने अर्जुमन सुल्ताना की तायीद की, वही हो सकते हैं। अर्जुमन सुल्ताना खामोश बैठी रहीं और आहिस्ता आहिस्ता सिगरेट के कश लगाती रहीं। कमरे में एक बार फिर गहरा सुकूत फैल गया। दरवाजे पर रुक रुक कर हौले हौले आहट उभरती रही। तुम उसको किसी दूसरे कमरे में ले जाओ। अर्जुमन सुल्ताना ने इस बार भी पलट कर न देखा। उनकी पुश्त हनूज उसकी जानिब थी। वो आईने में अपना अक्स देख रही थी। उससे कहो कि कुछ देर और इंतज़ार करे। कोई और हुक्म सरकार? नहीं, अर्जुमन सुल्ताना ने मुख्तसर जवाब दिया। संदली आगे बढ़ी तो अर्जुमन सुल्ताना ने उसे टोका, सुनो। संदली जहाँ थी वहीं रुक गई। अर्जुमन सुल्ताना दबी ज़बान से उसे हिदायत दे रही थी, आइंदा ये ख्याल रखना कि कैसर मिर्ज़ा इस कमरे के दरवाजे पर न पहुँचे। बहुत बेहतर सरकार। संदली ने दरवाज़ा खोला और कमरे से बाहर चली गई। कैसर मिर्ज़ा दरवाजे के सामने खड़ा था। दोनों ने एक दूसरे को देखा। संदली लम्हे भर के लिए ठिठकी, फिर आगे बढ़ते हुए कैसर मिर्ज़ा को अपने साथ आने का इशारा किया, मगर वो अपनी जगह से न हिला, वहीं खड़ा रहा। संदली ने इसरार किया, आप मेरे साथ तो आइए। क्या रानी साहिबा इस कमरे में हैं? आप मेरे साथ आएं। संदली ने उसका सवाल नज़रअंदाज करते हुए कहा, यहाँ खड़े होना मुनासिब नहीं। वो बच्चों की तरह उसको दिलासा देने लगी, बस थोड़ी देर और, अब आपको ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। संदली आगे बढ़ी। कैसर मिर्ज़ा रूठा हुआ सा उसके पीछे पीछे चला। दोनों गुलाम गर्दिश से गुजरकर एक बार फिर उसी कमरे के दरवाजे पर पहुँचे जिसमें कुछ देर पहले कैसर मिर्ज़ा बैठा था। दरवाज़ा खुला था। दोनों अंदर दाखिल हो गए। संदली ने शहनशीन की समत हाथ उठाकर कैसर मिर्ज़ा से कहा, आप यहाँ इत्मीनान से बैठें, रानी साहिबा आया ही चाहती हैं। अगर वो यहाँ ना आईं तो मैं खुद उनके कमरे में पहुँच जाऊँगा। ऐसा हरगिज़ न कीजिएगा, रानी साहिबा आपकी इस हरकत को बिल्कुल पसंद न फरमाएंगी। उसने कैसर मिर्ज़ा को तंबीह की। कैसर मिर्ज़ा उसकी तंबीह से मरूब भी हो गया। वो खामोशी से आगे बढ़ा और सीढ़ियाँ चढ़कर एक बार फिर शहनशीन पर पहुँचा। यहाँ बैठकर मुझे उलझन मालूम होती है, उसने गाँव तकिए के सहारे मसनद पर बैठते हुए शिकवा किया। मैंने अर्ज़ किया ना कि अब आपको ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना होगा। कैसर मिर्ज़ा कुछ न बोला। संदली भी खामोश रही, मगर वो कमरे में ज़्यादा देर न ठहरी। उसने कैसर मिर्ज़ा को इत्मीनान दिलाया और जल्द ही वापस आने का वादा करके बाहर चली गई। कैसर मिर्ज़ा बेकरारी के आलम में पहलू बदलने लगा। उसकी निगाहें बार बार दरवाजे की जानिब उठ जातीं। आखिर दरवाजे का एक पट खुला। संदली अंदर दाखिल हुई। वादे के मुताबिक वो जल्द ही वापस आ गई। उसके हाथ में खुशनुमा तश्त दबा था। उसे संभाले हुए वो शहनशीन पर पहुंची और तश्त कैसर मिर्ज़ा के रूबरू रख दिया। कैसर मिर्ज़ा ने तश्त में रखी हुई चीनी की खूबसूरत प्याली की तरफ इशारा करके दरियाफ्त किया, इस प्याली में क्या है? उसने बेजारी से मुंह बिगाड़ा। मैं चाय नहीं पीता। ये चाय नहीं, कॉफ़ी है, संदली ने बताया। कॉफ़ी पी लीजिए, इसके पीने से आपको सुकून मिलेगा। कैसर मिर्ज़ा को अब तक कॉफ़ी पीने का इत्तेफाक ना हुआ था। उसने इनकार करने के अंदाज में आहिस्ता आहिस्ता गर्दन हिलाई। नहीं, मैं इसे हरगिज़ नहीं पीऊँगा। संदली ने उसके इनकार पर तवज्जो न दी। प्याली उठाई और कैसर मिर्ज़ा की जानिब बढ़ाकर नरम लहजे में बोली, इसे पीकर तो देखिए। वो मुस्कुराने लगी
اور پیالی قیصر مرزا کے ہاتھ میں تھما دی۔ رانی صاحبہ بھی رات کو کھانے کے بعد ایک پیالی کافی ضرور پیتی ہیں، مہمانوں کو بھی اصرار کر کے پلاتی ہیں۔ میں انہی کی ہدایت پر آپ کے لیے کافی لائی ہوں۔ اس نے آنکھوں کو گردش دے کر ایک خاص ادا سے قیصر مرزا کو دیکھا۔ دیکھیے، اب انکار نہ کیجیے گا۔ وہ مزید انکار نہ کر سکا۔ اس نے کافی کا ایک گھونٹ بھرا، منہ بگاڑ کر بولا، یہ تو کڑوی ہے، زیادہ کڑوی معلوم ہو رہی ہے تو میں اس میں شکر اور دودھ اور ملائے دیتی ہوں۔ سندلی نے پیالی تشت میں رکھی اور شکر دانی اٹھا کر پیالی میں شکر کے ساتھ دودھ کی مقدار بھی بڑھا دی۔ اب آپ کو تلخی محسوس نہ ہوگی۔ وہ کھل کر مسکرائی۔ ویسے کافی میں تلخی تو ہوتی ہی ہے، مگر اسے پینے کے بعد آپ تازگی محسوس کریں گے۔ یہ جو آپ سر بوجھل ہونے کی شکایت کر رہے ہیں بالکل رفع ہو جائے گی۔ سندلی کے لہجے کی شگفتگی اور مسلسل اصرار کے سامنے قیصر مرزا مزید انکار نہ کر سکا۔ کافی کا ذائقہ بھی اب تلخی کم ہو جانے کے باعث خاصا بدل گیا تھا۔ اس نے کافی ختم کی اور خالی پیالی تشت میں رکھ دی۔ سندلی نے مسکرا کر تشت قیصر مرزا کے سامنے سے ہٹا کر ایک طرف رکھ دیا، خود بھی ذرا ہٹ کر بیٹھ گئی۔ قیصر مرزا نے کوئی تبصرہ نہ کیا، گاؤ تکیے سے لگا گم سم بیٹھا رہا۔ کمرے میں خاموشی چھائی تھی، فضا میں تازہ پھولوں کی مہک رچی ہوئی تھی۔ گزرتی رات کے ساتھ ساتھ خنکی اور خوشبو میں برابر اضافہ ہو رہا تھا۔ باہر گہرا سناٹا تھا۔ حیدر گڑھ کی بستی سو رہی تھی اور رات جاگ رہی تھی۔ قیصر مرزا بھی جاگ رہا تھا، سندلی بھی جاگ رہی تھی، مگر قیصر مرزا دیر تک سکون سے نہ بیٹھ سکا۔ اس نے بے چینی محسوس کی۔ ہوا کا ایک بکھرا ہوا جھونکا آیا اور اس کے ساتھ ہی قیصر مرزا جھوم کر رہ گیا۔ سندلی نے گردن کو خم دے کر اس کی جانب دیکھا اور اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ قیصر مرزا نے اسے ٹوکا۔ کہاں چلیں؟ رانی صاحبہ کے پاس۔ میں بھی تمہارے ساتھ چلوں گا۔ قیصر مرزا اٹھ کر کھڑا ہوا۔ میں اب مزید انتظار نہیں کر سکتا، بس تھوڑی دیر اور انتظار کر لیں۔ سندلی نے نرمی سے اسے سمجھایا۔ نہیں، اب میں تمہاری کوئی بات نہیں سنوں گا، قیصر مرزا جھنجھلا کر بولا۔ دیکھو، تم مجھے زیادہ پریشان نہ کرو۔ وہ سیدھا کھڑا نہ رہ سکا۔ اس کے پیر ڈگمگا رہے تھے اور جسم ہولے ہولے جھول رہا تھا۔ مجھ سے اب انتظار نہیں کیا جا سکتا۔ اس کی آواز اونچی ہو گئی۔ سن رہی ہو تم؟ سن رہی ہوں، بالکل سن رہی ہوں، لیکن آپ آہستہ بولیں۔ سندلی نے اسے خبردار کیا۔ رات کے سناٹے میں آپ کی آواز دور تک سنی جا سکتی ہے۔ مجھے کسی کی پرواہ نہیں، مگر رانی صاحبہ کا تو آپ کو خیال کرنا چاہیے۔ سندلی نے اسے رام کرنے کی کوشش کی۔ یہ تو سوچئے وہ آپ کے بارے میں کیا کہیں گی۔ تم چاہتی کیا ہو؟ قیصر مرزا نے خمار آلود نظروں سے گھور کر سندلی کو دیکھا۔ میں چاہتی ہوں کہ آپ ذرا دیر اور انتظار کر لیں، سندلی نے نرم اور شگفتہ لہجے میں کہا۔ میں رانی صاحبہ کے پاس جا رہی ہوں۔ جب تک میں واپس نہ آؤں آپ اسی کمرے میں ٹھہریں، مگر تم جلدی واپس آ جانا۔ وہ لڑکھڑا کر دھم سے مسند پر بیٹھ گیا۔ سندلی نے تشت اٹھایا اور چلی گئی۔